बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फ़ारूक एंड यू आर वाचिंग करंट अफेयर्स विद उमर फ़ारूक। नाज़रीन, आज सुबह सवेरे एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। वो ये हुई है कि फवाद चौधरी साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया और मुमकिन तौर पर इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी का भी हुकूमत का प्लान है। ये ऐसा क्यों हुआ? और मोहसिन नकवी साहब जो कि निगरान वज़ीर आला बने हैं, क्या ये वज़ीर आला वाकई हैं या इन्हें रबड़ स्टैम्प के तौर पर यूज़ किया गया है? सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि फवाद चौधरी साहब को ड्रामेटिकल तरीके से गिरफ़्तार कर लिया गया है। सुबह सवेरे ख़बर आती है जिस पे फवाद चौधरी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करते हैं इमरान खान साहब की रहाइश गाह है जो उसके बाहर से ज़मान पार्क से। वो कहते हैं कि मुमकिन तौर पर इमरान खान साहब को आज गिरफ़्तार करने का प्लान है या सुबह सवेरे। तो जितने वर्कर्स हैं पीटीआई के वो फ़ौरन यहाँ पर इमरान खान की रहाइश गाह पर जो कि ज़मान पार्क में वहाँ पर पहुँच जाएँ। थोड़ी देर के बाद होता क्या है कि जब ये जाते हैं फवाद चौधरी साहब अपने घर, वहाँ पहुँचते हैं तो इन्हें मुमकिन तौर पर गिरफ़्तार कर लिया जाता है। कैसे? कहते हैं उनके भाई कहते हैं फैसल चौधरी साहब, ना कोई उन्होंने अपनी आईडीज़ शो की हैं, ना उन्होंने कोई वारंट गिरफ़्तारी शो की हैं, उन्होंने वहाँ से सिर्फ उनको गिरफ़्तार किया है और वो ठोकर न्यास बेग की तरफ उन्हें ले गए। अब ये क्यों गिरफ़्तार हुए? अब जो ही ये हुकूमत चेंज होती है, जो कि पंजाब गवर्नमेंट, होता क्या है कि जो भी हुकूमत आएगी ज़ाहिर बात है वो अपने ऑफिसर जो एंटी पार्टी होंगे दूसरी पार्टी को वो लगाएगी। मसलन पीटीआई के एंटी जितनी इस्टेब्लिशमेंट होगी, जितनी ब्यूरोक्रेसी होगी वो लगा दी जाएगी। इन्होंने इसी तरह डॉक्टर उस्मान अनवर साहब को आईजी पंजाब लगाया और गुलाम महमूद डोगर साहब जो कि एक बहुत आला ऑफिसर भी हैं उन्हें चेंज किया गया और उन्हें पीटीआई के बहुत फेवरेट भी समझा जाता है। तो उन्होंने सारी पुलिस में उखाड़ बिछाड़ और चीफ सेक्रेटरी वगैरह जो अब्दुल्ला सुंबल हैं सबको चेंज कर दिया। क्या ये वज़ीर आला साहब ने किया जो कि निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब? आई डोंट थिंक सो, उन्होंने चेंज किया है। मुझे ऐसे लगता है कि ये एक पूरा प्लान के तहत मोहसिन नकवी साहब को इलेक्शन कमीशन से बनवाया गया है ये वज़ीर आला। क्योंकि अगर सुखेरा साहब या चीमा साहब होते जो कि इन्होंने दिए थे, पीटीआई ने अपने नेम दिए थे, अगर वो लोग होते तो शायद सिचुएशन वुड हैव डिफरेंटली, मगर ऐसा हुआ नहीं। अगर इलेक्शन कमीशन पे बात जाती, जो कि हम तमाम पाकिस्तानियों को पता था कि अगर इलेक्शन कमीशन उनके इख्तियार में है कि वो निगरान वज़ीर आला लगाएं, वो कभी भी पीटीआई के दिए हुए नाम पे नहीं लगाएंगे। ये तो श्योर था हम सबको, ये मुमकिन ही नहीं था। तो बातें भी यही हो रही थी कि मोहसिन नकवी साहब को ही वज़ीर आला लगाया जाएगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन जब से ये वजूद में आया, ये राजा सिकंदर साहब जो कि जब से ये बने हैं इलेक्शन कमीशन के हेड बने हैं, ये जब से इन्होंने हमेशा एंटी पीटीआई काम किया। अब जितनी इनकी हिस्ट्री उठा लें तो इनसे ये तवक्को नहीं थी कि ये मेरिट पे काम करेंगे, कि मेरिट पे जाके वज़ीर आला का इंतखाब करेंगे। मोहसिन नकवी साहब के हुआ क्योंकि वो अपोजिशन की तरफ से था, वो नून लीग की तरफ से था, और जो इलेक्शन कमीशन है उसे तो वैसे ही समझा जाता है कि ये नून लीग का एक क्लर्क के तौर पर समझा जाता है कि रबड़ स्टैम्प है ये भी। तो उन्होंने उसको वज़ीर आला लगा दिया। अब वो वज़ीर आला लग गए। उस बेचारे की मुझे सख्त नहीं लगती कि इतनी कि वो कोई इतने बड़े फ़ैसले करे। उनके पीछे कौन ताकतें फ़ैसला कर रही हैं, और उन्हीं ताकतों ने फवाद चौधरी साहब की गिरफ़्तारी का प्लान बनाया। वैसे इमरान खान साहब को सारे लोग समझा रहे थे कि अभी आप पंजाब गवर्नमेंट और केपी गवर्नमेंट डिज़ोल्व ना करें। इन्होंने वो डिज़ोल्व की। वो शायद समझते थे मैं हाई पॉपुलैरिटी पे हूँ और मैं ये काम ज़रूर करूँगा। अब उन्हें पॉपुलैरिटी तो मिल गई है, मगर जो मुसीबतें पीटीआई पंजाब से और केपी से और बाकी सूबों से झेलेगी ना, उसका इमरान खान साहब तसव्वुर ही नहीं कर सकते। उसकी झलक आज उन्होंने देख ली है। वैसे ये गवर्नमेंट से पूछना ज़रूरी है कि फवाद चौधरी साहब को किस बेस पे गिरफ़्तार किया गया। हुकूमत के लिए किसी बंदे को अगर गिरफ़्तार करना हो, उन्हें किसी वजह की ज़रूरत कोई नहीं होती। बड़ा फवाद चौधरी साहब फ्रंट लाइन से लीड कर रहे थे और काफ़ी टफ़ टाइम दे रहे थे इत्तेहादी हुकूमत को, मगर उन्हें इस वक्त गिरफ़्तार करने का जो प्लान एकदम से बना है, ये मुझे नहीं लगता एकदम से है। वैसे ही तो ये पूरा प्लान होगा कि वो इंतज़ार में होंगे। तो हुआ ये है कि फवाद चौधरी साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया। कल को ज़मानतें होती हैं, नहीं होती, मैनेज होता है, नहीं होता। वैसे ये क्वेश्चन अब पूछने वाला है कि ये पाकिस्तान में चल क्या रहा है? इस तरह पाकिस्तान को हमने चलाना है? क्या हमारे पास पाकिस्तान को चलाने के लिए यही वजह बाकी रह गई थी कि आप लोगों को गिरफ़्तार करें, सहाफ़ियों को गिरफ़्तार करें, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को पकड़ें, उनको डराएं धमकाएं? पाकिस्तान इससे चलना है। हमने अपनी ज़िद और अना नहीं छोड़ी। अभी तक वही डॉक्ट्राइन चल रही है जो कि चल रही थी, उसमें फ़र्क कोई नहीं आया।
کبھی ایک کو اٹھا لیتے ہیں اس کو مارتے پیٹتے ہیں، کبھی دوسرے کو اٹھاتے ہیں اس کو مارتے پیٹتے ہیں۔ ہم پاکستانی شہری ہیں، ہمارے ساتھ ایسا ہو کیوں رہا ہے؟ میں نے اپنی زندگی میں اس طرح کا فاشٹزم نہیں دیکھا کہ اس طرح لوگوں کو اٹھا کے اس طرح بے دردی سے مارا جاتا ہے اور بغیر وارنٹ کے۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا، مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے واقعی ہم مقبوضہ کشمیر میں ہیں اور بھارتی جو افواج ہیں یا بھارتی جو ریاست ہے یا ان کی جو پولیس ہے وہ ہم پہ ظلم کر رہی ہے۔ ہم کچھ بول نہیں سک رہے اس لیے کہ یار یہ پتہ ہی ہمارے ساتھ کیا ہونا، ہماری فیملیز کے ساتھ کیا ہوگا۔ آج یہ ویسے ہوا ہے کہ جس کو دل چاہتا ہے حکومت اٹھا لیتی ہے اور اس کا کوئی والی وارث نہیں، اسے عدالت لے جاتے ہیں۔ سب کچھ ایسے مینج کیا ہوا ہے کہ یہ زیادتی صرف اسپیسیفک لوگوں کے ساتھ ہونی ہی ہونی ہے، ان کے علاوہ اور کوئی پاکستان میں مجرم نہیں ہے، ملزم نہیں ہے، کسی کو گرفتار نہیں ہونا، کسی اور پارٹی کا بندہ اب تک گرفتار نہیں ہوا۔ آپ دیکھ لیں کسی پارٹی کا، آپ نے ایک ربڑ سٹیمپ وزیر اعلیٰ لگا کے اب اس کو پپٹ کی طرح یہ چلائیں گے، کیونکہ اس نے کیا کرنا ہے، جو آرڈر جانا ہے وہ ہو جانا ہے۔ یہ حکومت کا رویہ ہو گیا ہے، اس طرح پاکستان چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب پورا پلان کر کے مریم نواز صاحبہ کو لایا جائے گا، ان کو لا کے ایک بیانیہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ایک نے جو کہ جاوید لطیف صاحب نے جس کی ابتدا کر دی ہے کہ دیکھیں جی یہ عمران خان باجوہ اور ثاقب نثار اور آصف سعید کھوسہ کا گٹھ جوڑا، یہ اتحادی ہیں، یہ کام شروع ہو گیا آج سے، کل سے، پرسوں سے۔ اسی بیانی کو لے کے مریم نواز صاحبہ پہنچی ہیں پاکستان میں، جو کہ 27 جنوری کو آ رہی ہیں، وہ آئیں گی اور اسی کے اوپر یہ بیانیاں چلائیں گی۔ ویسے نون لیگ کے پاس اب تک بیانیاں کوئی نہیں ہے، اس لیے انہوں نے محسن نقوی صاحب کو لگایا کہ جیسے تیسے بھی ہے پی ٹی آئی کو پنجاب سے ہم نے نہیں جیتنے دینا، باقی بات کی بعد میں دیکھیں گے۔ یہ انہوں نے پلان کر کے پورا انتظام کیا گیا ہے، اپنا وزیرہ لگوا کے اب مریم صاحبہ یہاں پاکستان پہنچیں گی اور اب یہ عوام کا درد سمجھائیں گی۔ ان کے پاس بیانیاں بیانیاں نہیں ہے، ایک بھی بات نہیں ہے عوام سے ووٹ لینے کے لیے، گھڑی چور یہ وہ فلاں چور فلاں چور۔ اور مریم نواز صاحبہ یہ بات فرما رہی تھی، میں ان کا ٹویٹ دیکھ رہا تھا، وہ کہہ رہی تھی کہ اگر محسن نقوی صاحب کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ نہ لگائیں تو کیا خیال ہے فرح گوگی کو لگا دیں؟ نہیں آپ فرح گوگی کو نہ لگائیں، اس کو بھی اتنا تجربہ نہیں ہے۔ آپ ایک کام کریں، ایسے کریں، آپ کا جو چپڑاسی نہیں مقصود چپڑاسی بچہ، اللہ تعالیٰ اس کے درجات کو بلند کریں۔ ویسے اگر وہ زندہ ہوتا نا، آپ پنجاب کا وزیر اعلیٰ مقصود چپڑاسی کو لگاتی، کیونکہ اس کا تجربہ فرح گوگی سے بہت زیادہ ہے، کیونکہ اس نے پنجاب حکومت کے ساتھ نا کرپشن کے اوپر کام کیا ہے۔ غلط آپ نے بتایا، فرح گوگی کو نہ لگائیں میری طرف سے، آپ لگائیں مقصود چپڑاسی کو، وہ پنجاب کو بہت اچھا رن کر کے دے گا۔ یہ تو ہماری سوچ ہے، یہ تو ہماری جمہوریت ہے، یہ تو ہماری بات ہے کہ ہم لوگوں کے گھروں میں جا کے بات کرتے ہیں، بیانیہ ہمارے پاس ہے کچھ نہیں۔ مریم صاحب اب 27 جنوری کو آئیں گی تو پتہ چلے گا ان کا بیانیہ کیا ہے۔ فی الحال پاکستان کے حالات، ملک کے حالات کوئی اچھے نظر نہیں آ رہے۔ عمران خان صاحب کی اگر ممکنہ گرفتاری اس ملک میں ہوتی ہے تو یہ پاکستان کے لیے کوئی اچھا سائن ہونے والا، کیونکہ معیشت تباہ حال ہے، کچھ نہیں کہنے کو، کچھ نہیں عوام کو دینے کو، سیلاب آیا، کچھ نہیں ہمارے پاس۔ ڈونرز جو ہوئی تھیں ابھی تک پرومسز کتنے فلفل ہیں، وی نیور نو اباؤٹ اٹ، کہ ابھی تک کتنے فلفل ہیں، اور اوپر سے یہ ایک ہی پارٹی کی گرفتاریاں یہ ہمیں بہت دور تک لے جائیں گی۔ ہمیں کچھ ڈاکٹرائنس ختم کرنا پڑیں گے اگر ہم نے اس ملک کو چلانا ہے، ہمیں واقعی عوام کو بتانا پڑے گا کہ ہم نیوٹرل ہیں۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔